धुंध ने फ्लाइट ऑपरेशन गैर फाल कर दिया। शारजा से फैसलाबाद आने वाली परवाज G9 562 लैंड न कर सकी। परवाज का रुख लाहौर एयरपोर्ट की तरफ मोड़ दिया गया। G9 563 फैसलाबाद से शारजा के लिए उड़ान न भर सकी। दुबई के लिए परवाज FZ 392 5 घंटे ताखीर के बाद रीशेड्यूल कर दी गई। धुंध और सर्दी ने निजाम जिंदगी मुतासर कर दिया। फेस्को का तफसीली निजाम भी जवाब दे गया। फैसलाबाद में 120 kVA के तमाम ग्रिड स्टेशन पर बिजली 14 घंटे तक बंद रही। नया नवेला गोखवाल ग्रिड स्टेशन भी सर्दी बर्दाश्त न कर सका। गुज़िश्ता हफ्ते सबसे ज्यादा ट्रिपिंग रिपोर्ट। फेस्को की नाअहली ने सर्द मौसम में कितारें लगवा दी। पीर महल में सार्फिन को हजारों जायद यूनिट्स डाल दिए गए। शहरी बिल की दुरुस्तगी के लिए खार होते रहे। अमले ने सार्फिन को कमालिया का राह दिखा दिया। फैसलाबाद में सर्द मौसम में गैस लोड शेडिंग का अजाब। कायमपुरा, राजा टाउन और अवामी कॉलोनी के मकीन खवार कहते हैं खाना पकाना भी मुश्किल हो गया। तालीमी बोर्ड के मामलात भी ऑनलाइन होंगे। वजीर आला मोहसिन नकवी का ऐप मुतारिफ कराने का ऐलान। ई सर्विसेज और मोबाइल एप्लीकेशन से रिजल्ट कार्ड और सर्टिफिकेट तस्दीक आसान होगी। NOC, डुप्लीकेट सर्टिफिकेट और नताइज का हसूल आसान होगा। मोहसिन नकवी कहते हैं तमाम बोर्ड्स में एक हफ्ते में ऑनलाइन सर्विसेज मुहैया कर दी जाएंगी। बच्चों को बोर्ड ऑफिसेज में ख्वार नहीं होना पड़ेगा। इंतखाबी पारे ने सर्दी को शिकस्त दे दी। फैसलाबाद के NA 130 में अली सरफराज को शटल कॉक मिल गई। PTI के हिमायत याफ्ता अली सरफराज मुतहरक। NA 93 से लालिया में PTI हिमायत याफ्ता गुलाम मोहम्मद लाली भी सरगर्म। PP 94 पर इम्तियाज लाली की पोस्ट पर भी PTI। दोनों उम्मीदवारों के पास बोतल का निशान। बतौर पैनल मैदान में उतर गए। टोबा टेक सिंह में रिटर्निंग अफसरान ने पोलिंग स्कीमें मुकम्मल कर ली। इलेक्शन कमीशन ने पोलिंग अमले की लिस्टें फराहम कर दी। रिटर्निंग अफसरान अमले की ड्यूटियां लगाएंगे। दूसरी जानिब ज़ाबिता अखलाक की पासदारी के लिए मॉनिटरिंग टीमें मुतहरक। जिला भर में बड़े फ्लैक्सेस की निशानदही की जाने लगी। मुतल्लिका अमले को उतारने की हिदायत। इलेक्शन कमीशन की खवातीन का 5% कोटा मुकर्रर करने के लिए अहम हिदायत। सियासी जमातों की जानिब से फहरिस्त जमा कराई जाएगी। जमातें जनरल इलेक्शन में 5% नशिस्तें खवातीन को देने की पाबंद। PP 98 में पीपल्स पार्टी की मुहिम तेज। PP उम्मीदवार राना फराज अनीस की डोर टू डोर मुलाकातें। बोले चक जुमरा में पीपल्स पार्टी दोबारा मकबूल हो रही। इलेक्शन में बड़ा सरप्राइज देंगे। उधर पीपल्स पार्टी जंग के उम्मीदवार जीत के लिए पुरअज़्म। उम्मीदवार NA 109 सैयद हैदर अली बुखारी। उम्मीदवार PP 127 नवाब नासिर खान बलोच मुतहरक। सहाफियों से मुलाकात में बोले शहर को तरक्की देंगे। इस मौका पर वकार मुस्तफा बलोच, फहीम राही और दीगर भी मौजूद थे। चिन्योट बार के 9 मुंतखब ओहदेदारान का बार रूम पहुंचने पर ढोल की थाप पर इस्तकबाल, मिठाइयां तकसीम। सदर मलिक फजल हुसैन कालरो और जनरल सेक्रेटरी महर सरफराज हरल ने चार्ज संभाल लिया। उधर टोबा बार की 9 मुंतखब बॉडी ने भी ओहदों का चार्ज संभाल लिया। सदर फैसल अनवर ने कहा एतमाद करने पर वकला का मशकूर हूँ। शोकोट बार की 9 मुंतखब काबीना की कचहरी आमद, हार पहनाए। सदर सज्जाद हुसैन सियालवी, जनरल सेक्रेटरी हाफिज फैसल ने वकला का शुक्रिया अदा किया। सर्दी में बीमारियों का फैसलाबाद का रुख। खुनाक का हमला वबा बनने लगा, अलर्ट जारी। यूनियन काउंसिल 255 और 256 में खुनाक से मुतासिरा बच्चे रिपोर्ट। हुक्काम का आगाही सेमिनार्स मुनक्किद कराने का ऐलान। फैसलाबाद में फ्लू और नमूनिया की वैक्सीन आ गई। H1N1 वैक्सीन महकमा सेहत के हवाले कर दी गई। वैक्सीन टीचिंग और तहसील अस्पतालों को मुंतकिल की जाएगी। डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल टोबा में हफ्ता भर ऑर्थोपीडिक OPD की सहूलत होगी। महकमा सेहत ने ऑर्थोपीडिक सर्जन की तैनाती कर दी।
ڈپٹی کمشنر فیصل آباد عبداللہ نیر شیخ کا شہر کا دورہ، جاری تعمیراتی کاموں کا جائزہ لیا۔ عبداللہ پور فلائی اوور اور ایلائڈ اسپتال بھی پہنچے، بولے منصوبے مقررہ وقت میں ہی مکمل کیے جائیں۔ فیصل آباد میں خصوصی افراد 2 ماہ کی تنخواہوں سے محروم، تنخواہیں نہ ملنے پر نابینا افراد کا بلڈنگ حکام کے خلاف احتجاج، تنخواہوں کی فوری ادائیگی کا مطالبہ۔ پنجاب بھر کی یونیورسٹیوں کے لیے اہم تجاویز، ہراسمنٹ اور منشیات کی روک تھام کے لیے سفارشات حکومت کو ارسال، سفارشات اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور کے معاملے پر انکوائری کرنے والی کمیٹی نے بھجوائیں۔ علامہ اقبال یونیورسٹی کا منفرد اقدام، ٹرانسجینڈر، معذور افراد اور قیدیوں کے لیے مفت تعلیم کا اعلان، میٹرک، انٹرمیڈیٹ اور سرٹیفکیٹ کورسز میں داخلوں کے لیے درخواستیں مانگ لی، امیدوار 20 فروری تک آن لائن درخواستیں جمع کروا سکیں گے۔ جنگ میں یوریا کھاد کا بحران برقرار، غیر ملکی یوریا کی تقسیم شروع نہ ہو سکی، کھاد کی قیمتوں میں اضافہ بھی جاری، یوریا کی سرکاری قیمت 3700 روپے تک پہنچ گئی، امپورٹڈ یوریا کی تقسیم بارے کوئی لاہ عمل مرتب نہ ہو سکا، کسان پریشان۔ شورکوٹ موٹر وے نے ایم ٹیگ کی سہولت دے دی، مسافر باہو انٹرچینج M4 سے ٹیگ لگوا سکیں گے۔ جنگ میں بھل صفائی کے دوران تعمیراتی اور مرمتی کام تیز، محکمہ انہار کا مزید 9 منصوبوں کے لیے فنڈ جاری کرنے کا فیصلہ، منصوبوں کے لیے 1 کروڑ سے زائد کا تخمینہ تیار، رجبانہ، حصووالی، گھگ، ماڑی اور لکھی سمیت دیگر نہروں کی بہتری کے لیے کام کیا جائے گا۔ IMF کی پاکستان کے لیے $700 ملین کی قسط کی منظوری، فیصل آباد چیمبر آف کامرس کا خیر مقدم، ثمرات عوام تک پہنچانے کی اپیل کر دی، کہا بجلی اور پیٹرول سستا کر کے حکومت عوام کو بھی ریلیف دے۔ انتخابات قریب، فیصل آباد کے کاروباری حضرات نے حکومت سے بڑا مطالبہ کر دیا، کہا حکومت پیٹرول کی قیمتوں میں 50 روپے لیٹر کمی کرے تاکہ کاروبار کے لیے ماحول سازگار ہو۔ فیصل آباد میں محکمہ صحت نے 7 روزہ انسداد پولیو مہم کی رپورٹ جاری کر دی، ضلع بھر میں 14,38,000 بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے گئے، 54,000 بچے گھروں میں نہ مل سکے، ضلع میں 15,36,000 بچوں کو قطرے پلانے کا ہدف مقرر کیا گیا تھا۔ مہنگائی نے کھیلوں کو بھی نہ چھوڑا، کرکٹ کی ہارڈ بال 100 روپے مہنگی ہو گئی، 500 والی بال 600 روپے کی ہو گئی، دکاندار اور کھلاڑی دونوں ہی پریشان۔ فیصل آباد جی سی یونیورسٹی میں پنجابی ثقافت کے تہوار لوہڑی میلے کی تقریب، وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر ناصر امین کی خصوصی شرکت، میلے میں جھومر اور گدا بھی پیش کیا گیا، شعبہ پنجابی جی سی یونیورسٹی کے گلیان سنگھ اور ڈائریکٹر لوک ہار گرمیت سنگھ بھی شریک، میلے میں بارے میں بریفنگ دی گئی۔ اور آل کشمیری بٹ برادری فاؤنڈیشن کی سیکرٹری اطلاعات آرکیٹیکٹ ریاض انور بٹ کی سالگرہ، خلیق احمد بٹ، شاہد سراج بٹ اور دیگر کی مبارکباد، دوست احباب اور عزیز و اقارب کا نیک خواہشات کا اظہار۔